बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मुल्क का सियासी महाज गर्म है। आज पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सियासी मैदान सजाया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी का यह पहला पॉलिटिकल पावर शो था। उन्होंने भी जलसे से खिताब किया और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान अलायंस के जो मरकजी कायदीन हैं वो भी वहां पर मौजूद थे। गोशरोज हमने देखा जो मरकजी क़यादत है, चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर खान साहब, असद कैसर साहब, उन्होंने प्रेस टॉक भी की और उन्होंने कहा कि वो पॉलिटिकल स्पेस देने के लिए तैयार हैं और ईंट का जवाब पत्थर से नहीं देंगे। साथ में सलमान अकरम राजा साहब जो सेक्रेटरी जनरल, उनका कहना था कि अगर उनकी कोई बात बुरी लगी है तो वो मुकालमे के लिए तैयार हैं। दूसरी जानिब वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ साहब ने भी आज एक जलसे से खिताब किया। खिताब करते उन्होंने कहा कि पीटीआई के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वो पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडे में मुलव्विस हैं। उन्होंने कहा कि बानी चेयरमैन पीटीआई, उन्होंने जो एक बयानिया घड़ लिया है उससे सियासत में तनाव और तलखियों में इजाफा हुआ है। उन्होंने पीटीआई की जानिब से जो आज पेशावर में जलसा किया गया उसको उन्होंने एक नाकाम जलसा करार देते हुए कहा कि पेशावर की अवाम ने उनको मुस्तरद कर दिया है। एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमाओं ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की। खालिद मकबूल सदीकी साहब जो वफाकी वजीर सेहत हैं, उनके हमरा मौजूद थे। डॉक्टर फारूक सद्दार साहब भी मौजूद थे। मुस्तफ़ा कमाल साहब जो फेडरल मिनिस्टर हैं, और उन्होंने कहा कि एमक्यूएम भी इस तरह के दौर से गुजरी है और उन्होंने इससे सबक सीखा और अपनी जो सियासी हैसियत है एमक्यूएम पाकिस्तान उसको बरकरार रखा है। यहाँ ये भी बताते चले कि वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ साहब ने ये भी कहा है आज की वो अहम स्टेटमेंट है कि अगर पीटीआई के रहनुमा बानी चेयरमैन पीटीआई के बयानिए से अपने आप को अलग करते हैं तो फिर बातचीत की गुंजाइश पैदा हो सकती है। व्यूअर्स, ये जो बयानिए का घनचक्कर है इससे निकलने के लिए पहल कौन करेगा, ये भी हमारी नशिस्त का आज बड़ा सवाल है। और पीटीआई जिनके लिए मौजूदा हालात में बिलखसूस जो जुम्मे को डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, सियासी रस्ते मसदूद होते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो किस चीज को तरजीह देंगे, मुजामत को या मुफाहमत को? ये भी एक बड़ा सवाल है जो हम आज की नशिस्त में उठाएंगे। और उसके लिए मुझे 3 नुमाइंदा शख्सियत ने ज्वाइन, उनका तारुफ मैं आपसे करा दे तो हमें ज्वाइन किया है शुमैला राना साहिबा ने, इस्लामाबाद स्टूडियो से मौजूद हैं। आप मेंबर कौमी असम्बली हैं, मुशर्रफ नवाज साहब का ताल्लुक है, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे ज्वाइन किया है रजा हारून साहब ने, आप लीडर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और अहमद अवैस साहब जो मरकजी रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। दोनों मौजूद मेहमान हमारे साथ जूम वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। तीनों मौजूद मेहमानों को फॉर्मल वेलकम। मैं आप लोगों की इजाजत से अहमद अवैस साहब से गुफ्तगू का आगाज कर लेते हैं। अहमद अवैस साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अब टोन है, मैं देख रहा हूं जो कल बैरिस्टर गौर साहब और असद कैसर साहब, सलमान अकरम राजा साहब, वो मुफाहमाना थी, लेकिन पेशावर के जलसे में भी सख्तगीर खिताबात तो जरूर थे और ये कहा गया कि जो डी चौक पहुंचने के नारे लग रहे हैं हम उस अरमान को पूरा करेंगे, लेकिन वो इसलिए जिसे कहते हैं इश्तियाल अंगेज किस्म की तकारीर नहीं हुई। पीटीआई जो है अब वो मुफाहमत या मुकालमे के लिए तैयार है या दोबारा को मंगल को जो मुलाकात का दिल अडियाला जेल में उसके लिए दोबारा आएंगे और धरना देंगे? क्या स्ट्रेटेजी है इस वक्त, कुछ स्पेल आउट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं आपको बताऊं, और मैं पूरे आपको जिम्मेदारी के साथ और वसूख से कह रहा हूं कि मुफाहमत की पॉलिसी से हमने गुरेज नहीं किया, कभी भी नहीं किया। आपको पीछे ले जाता हूं, आपको याद होगा कि जब सेकंड मीटिंग हुई थी दिसंबर के बाद 2 जनवरी को, और उस मीटिंग में क्या फैसला हुआ था आपको याद होगा कि उस वक्त ये स्पीकर नेशनल असम्बली के चैम्बर में गालिबन ये मीटिंग थी और बड़े अच्छे माहौल में ये मीटिंग हुई, और उसमें उन्होंने कहा कि जी आप बगैर किसी तहरीरी मुतालबात के आ गए हैं, आप तहरीरी मुतालबात ले आएं और हम बैठ के बातचीत करते हैं, इसके ऊपर तैयार हैं बातचीत करने के लिए। ये हुकूमती टीम ने ये कहा, और इसके ऊपर ये तय पाया कि ये जो पीटीआई की टीम है उसकी इमरान खान से मुलाकात के लिए कल का ये टाइम रखवा देंगे और उनसे मशवरा करके ये तहरीरी मुतालबात लेके आपके पास दोबारा आ जाएंगे। ये फाइनली डिसाइड हुआ था, ये ऑन रिकॉर्ड है, आपके भी इल्म में ये बात होगी। जी जी। लेकिन वो फिर हुआ ये कि वो कल ना आया कभी, और वो जेल का सुपरडेंट जो है वो प्राइम मिनिस्टर की टीम से भी ज्यादा ताकतवर हो गया और उसने किसी को मुलाकात नहीं करने दी, और फिर मुलाकात जो है वो एक लंबे अरसे तक कोशिश के बावजूद ना हो सकी, और इस तरह से वो मुतालबात का वो सिलसिला जो था एक नेगोशिएशन का वो ड्रॉप हो गया। तो मैं आपसे अब भी कह रहा हूं कि यहाँ पे
ये रास्ता तो कभी भी बंद नहीं करना चाहिए, और मैग्नानिमिटी हमेशा हुकूमत को दिखानी चाहिए। और ये सारी दुनिया में दस्तूर है कि जब ऑपोजिशन और हुकूमत के दरमियान किसी बात के ऊपर को तनाज़ा हो जाएगा और मुज़ाकरात की सूरत निकलेगी, तो ज्यादा मैग्नानिमिटी और लार्ज हार्टेडनेस जो है वो हुकूमत ही को दिखानी होती है। और यहाँ तो हुकूमत खुद एक बड़ी कमजोर जो है धागे से बंधी हुई है, क्योंकि आपको मालूम है कि ये ऐसी सूरत में तो हमें सारी चीजों को इग्नोर करके अगर बातचीत के ऊपर आ रहे हैं तो इसको बहुत पॉजिटिव टोन में लेना चाहिए और इसको आगे बढ़ाना चाहिए इस बातचीत को, अदरवाइज इसके नताज बड़े भयानक होंगे। एक सूबे में देखें KPK के अंदर और बलोचिस्तान, एक वहां पहले ही आग लगी हुई है जी, और वहां पे अगर ये सिलसिला जो है और बढ़ेगा तो किसको फायदा होगा? इंडिया जो हमारी फॉरेन पॉलिसी के लैप्सिस की वजह से वो जाके उसने गठजोड़ कर लिया अफगानिस्तान के साथ और वहां से हमें तंग कर रहा है, तो ये बड़ा नुकसान होगा। और ये नुकसान हमें इतना तकलीफ दे सकता है मुस्तकबिल के अंदर, इसको सोचना चाहिए। और हमें अपने जो है ना पाकिस्तान के मुतालिक जब सोचें तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि पाकिस्तान के अलावा इमरान खान कहाँ से तंग होता है या उसको कितना हम जख्म पहुंचा सकते हैं या उसको कितना उसकी पार्टी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये बुनियाद नहीं होनी चाहिए, पाकिस्तान बुनियाद होनी चाहिए, तो मामला हमारे हल हो सकते हैं। ये मेरा अपना तो ये अहमद अवैसा, आप वैसे जो आपने गुफ्तगू की उससे इख्तलाफ नहीं किया जा सकता, लेकिन शूमी एक किस्मत है कि इस तरह की आवाज़ें कम आती हैं PTI से। बारकेफ जो आपने नुकात उठाए हैं वो मैं शुमैला साहिबा के सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि वो हुकूमत में, और आपने कहा कि हुकूमत मैग्नानिमिटी दिखाती है और वसीउल कल्बी का मुजाहरा करना चाहिए। अहमद अवैस साहब की गुफ्तगू से तो इख्तलाफ नहीं किया जा सकता कि इसका नुकसान हो सकता है, जैसे उन्होंने कहा कि शोरश पाई जाती है खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में भी, और DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे यही बात हो रही थी कि सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, हमें इंटरनल सिक्योरिटी चाहिए, उसके लिए हमें अपने बेखसूस, वो तो डायरेक्टली पॉइंट आउट कर रहे थे कि जो बानी चेयरमैन PTI का बयानिया है, जो PTI ऑफिशियल भी ट्वीट करता है और फिर जो इंडियन मीडिया उसको उठाता है, उसको हमें आनी हाथों से निपटना होगा। हुकूमत अब आज अतौला तारड़ साहब ने कहा कि अगर वो उनके बयानिए से अपने आप को ज़रा अलहदा करते हैं बानी चेयरमैन PTI से, तो हम बातचीत के लिए तैयार हो सकते हैं। आप समझती हैं वो अपने आप को अलग करेंगे, क्योंकि PTI तो अभी भी खान साहब के साथ ही खड़ी, उनके बानी चेयरमैन PTI हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, जो अहमद ओवैस साहब हैं वो एक सीनियर वकील कानूनदान भी हैं और हम उनसे मैं सीखती भी हूँ एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ। उनकी बात में बहुत मुदल्लल अल्फाज में उन्होंने बात की और बड़ी बैलेंस्ड गुफ्तगू की। काश के तमाम PTI के जो अरकान और जो रहनुमा हैं वो इन्हीं की नक्शे कदम पे चलें तो ये मामला यहाँ तक होता ही ना। पहली तो बात ये है। लेकिन वो कहते हैं आप लोगों ने मुलाकात करानी थी, मुलाकात नहीं हो सकी। बात ये है कि जो पहले तो हम आपके मैं सवाल की तरफ आना चाहती हूँ, उसके बाद फिर मुलाकात की तरफ भी आते हैं। सवाल ये है कि देखें, जो इल्ज़ामात हमने इन पर लगाए या जो हमें शिकवा शिकायत इनकी जमात से थी, आज वो एक मस्तनद अदारे ने उसके ऊपर स्टैम्प कर दी। हम क्या कहते थे कि आप लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर देखें, दहशतगर्दी को काबू करने के लिए वफाक का साथ दें, आप अपने मैंडेट का एहतराम करें, जो आपको आवाम ने आप पे एतमाद किया, आप उस मैंडेट का एहतराम करें और उनकी खिदमत करें। आपने वफाक पे धावा बोलने की कोशिश की, आपने पंजाब पे धावा बोलने की कोशिश की, आपके जो पहले चीफ मिनिस्टर थे उनके पास कोई और काम ही नहीं था सिवाय वो तनकीद और धावा बोलना और लोगों के जलगार लेकर जो है वो सामने आ जाना। तो मकसद कहने का ये है कि इस तरह हुकूमतें नहीं चला करती, इस तरह सियासी जमातों के ये वतीरे नहीं होते कि अगर उनके अज़ाइम अगर उनको अपने वो मकासद पूरे होते हुए नज़र ना आए तो वो फिर या तो यलगार की सियासत, इंतशार की सियासत, गोली बारूद की सियासत, और लोगों को आप एक माइंड सेट की तरफ लेकर जाएं कि जब आपकी ख्वाहिशात पूरी ना हो तो छीन लो, आप किसी की चादरें उतार लो। ये जो माइंड सेट है ना, असल में ये इनको ले डूबा है। अदरवाइज तो एक पॉलिटिकल जमातें जो हैं, देखें मुस्लिम लीग नून के ऊपर और पीपल्स पार्टी पे बुरे से बुरा वक्त आया। एक वो वक्त था कि ना उनकी क़यादत बाहर थी ना हमारी बाहर थी, कोई हमें गाइड करने वाला नहीं था, कोई लीड करने वाला नहीं था। सारे लोग तो आप लोगों ने जेलों में बंद कर दिए हुए थे।
ٹاپ جو ہماری ہرارکی ہے جی مریم نواز شریف شہباز شریف صاحب، حمزہ شہباز سے لے کر خواجہ آصف، رانا ثناء اللہ، خواجہ سعد رفیق، احسن اقبال، کون سا بندہ تھا جو آپ لوگوں نے لیکن ہمارا جو کارکن تھا، جو ہمارے لوگ تھے، انہوں نے ریاست کو للکارا نہیں تھا. ہم نے جمہوری انداز میں جمہوریت کا مقدمہ لڑا. شمل ایسا کرتا کہ معذرت آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس وقت یہ آپ لوگوں کو بھی بڑے مشکل حالات تھی، پیپلز پارٹی بھی گزرے، لیکن اب ایشو یہ ہے کہ کے پی میں ان کی گورنمنٹ ہے. آپ نے دیکھا آج بھی وزیر اعلیٰ موجود تھے اور وہ بات کرتے این ایف سی کے اجلاس میں بھی ہے جو کہ خوش آئند ہے، سینٹ میں بھی ان کی نمائندگی ہے، قومی اسمبلی میں بھی ہے، ایک صوبائی حکومت ہے. اب ان کے ساتھ بھی آپ نے ڈیل وتھ کرنا ہے. تو اس لیے میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ اب کیا اسٹریٹجی ہوگی. نیکسٹ ویک بتایا جا رہا ہے کہ بڑا اہم ہوگا، منگل کو پھر ایک ملاقات کا دن ہے. تو وزیر قانون نے کہا ملاقاتیں تو جین مینول کے مطابق ہوں گی اور ایک ہی ہوں گی اور اس کے بھی ایس او پیز ہوں گے. دیکھیں سب سے پہلے بات یہ ہے کہ جب خان صاحب کی ملاقاتیں ان کی فیملی سے ان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ بھی ملتی رہی ہے. جی 2 دن ہوتی نہیں نا، پیر اور منگل اور جمعرات. جی کون سی ایسی دودھ اور شہد کی نہریں تھیں جو بہی ہیں، جو اب ملاقات نہیں ہوگی تو وہ اس طرح ہوگا. لیکن ہر قیدی کا حق ہے کہ اس سے ملاقات ہو. لیکن مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ جب آپ نے باہر آ کے سیاسی اکھاڑا بنانا ہے، دیکھیے وہ سزا یافتہ ہیں، ان کو حکومت نے سزا نہیں دی، ان کو پریزیڈنٹ نے سزا نہیں دی، ان کو آرمی چیف نے سزا نہیں دی، ان کو پاکستان کے قانون نے سزا دی ہے. صحیح ہے. آج یہی عدالتیں ان کو بے گناہ کہہ دیں، آج یہی عدالتیں جو ہیں ان کے مقدمات کو دوبارہ سے، تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. ہم تو قانون کو آئین کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہیں. انگیج کریں گے دوبارہ ان سے. پھر میں نے رضا بھائی کے پاس جانا ہے. اب بات یہ ہے کہ جو ان کو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ دہشت گردی کا مل کر مقابلہ کرنا ہے، تمام صوبوں کے وزراء اعلیٰ کو ساتھ دینا ہوگا. یہ موصوف جو ہیں یہ اس میٹنگ میں نہیں آئے. ان کو ہم نے سیکیورٹی کے لیے وینز بھجوائیں، گاڑیاں بھجوائیں. آپ نے اس وقت بھی دیکھا ان کا ایکسپائرڈ تھی، وہ ایکسپائرڈ تھی. تو انہوں نے، ہم نے کون سا معذرت کے ساتھ کہ اس میں کوئی بارات لے کر جانی تھی کہ وہ بڑی وہ شائن اور اس کے ساتھ ہوتی، وہ تو آپ کے لیے تھوڑی تھی، وہ تو اس عملے کے لیے تھی، ان لوگوں کے لیے تھی جو اپنی جانوں کے وہ ہتھیلی پہ رکھ کر جو ہے وہ اس وہاں پر لڑ رہے ہیں، جہاں پہ وہاں پہ کھڑے ہیں جہاں پہ دہشت گردی نے سر اٹھایا ہوا ہے. بھارت کا پراکسی وار جو ہے وہ افغانستان کے تھرو وہ لڑ رہے ہیں. آپ فتنۃ الخوارج نے سر اٹھایا ہوا ہے، تو آپ لوگوں کے لیے تو وہ تھی ہی نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ان کو اپنے جمہوری عمل سے ثابت کرنا ہوگا کہ یہ جمہوریت پسند ہے. جمہوری عمل سے ثابت کرنا ہوگا. جمہوری عمل سے گزرتے ہوئے، جمہوری لوگوں سے گزرتے ہوئے اپنا راستہ نکالنا. یہ میں احمد اویس صاحب سے پوچھوں گا، لیکن رضا ہارون صاحب آپ مشروط آفر ہے. سر پہلے تو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا، جو سیاسی امور کے مشیر ہیں پرائم منسٹر صاحب کے، کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، استحکام پاکستان. لیکن پھر انہوں نے کہا کہ اب جو ہے وہ مذاکرات نہیں ہو سکتے. عطا اللہ طارڑ صاحب نے کہا کہ اگر یہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے بیانی سے اپنے آپ کو الگ رکھتے ہیں تو پھر بات چیت کی راہیں نکل سکتی ہیں. آپ سمجھتے ہیں یہ مشروط آفر جو ہے اس کا پی ٹی آئی فائدہ اٹھائے گی، یا پھر یہ آپ کو ناممکنات میں سے لگتا ہے؟ کیونکہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کہا جاتا ہے وہ ایک ہی چیز ہے. انوار بھائی دیکھیں، پی ٹی آئی نے اس کا فائدہ اٹھانا ہے یا نہیں اٹھانا ہے یہ تو پی ٹی آئی نے سوچنا ہے، میں نے تو نہیں سوچنا. میں نے تو یہ بات کرنی ہے کہ آیا پوری پی ٹی آئی اور بانی، کیا دونوں کے بیانیہ ایک ہی ہے؟ کیا احمد اویس صاحب کی گفتگو جو یقیناً شائستہ گفتگو ہے، سیاسی انداز میں گفتگو ہے، کیا اس میں آپ کو وہ الفاظ کی جھلک بھی ملی جو بانی کی پوسٹ میں تھی؟ انہوں نے جو کہا کہ جیلر اجازت نہیں دیتا، وزیر اعظم اجازت نہیں دیتا. ٹھیک بات ہے، آپ جیلر کو کرٹیسائز کریں، آپ صوبے کی وزیر اعلیٰ کو کرٹیسائز کریں، لیکن کیا بانی نے وزیر اعلیٰ کو کرٹیسائز کیا؟ کیا بانی نے اپنی پوسٹ میں وزیر اعلیٰ کو ذمہ دار کہا ہے؟ کس کو کہا ہے انہوں نے اور کیوں کہا ہے انہوں نے؟ کیا ثبوت و شواہد تھے؟ کیا اس سے پہلے وہ اپنی اور اپنی بیگم صاحبہ کی جان کی ذمہ داری کے حوالے سے کس کو ذمہ دار ٹھہراتے رہے؟ دیکھیں گفتگو تو ہم سیاسی لوگ ہیں، میں ہوں، احمد بھائی ہیں، شمائلہ بہن ہے، سیاسی گفتگو تو بہت آرام سے ہم 1 گھنٹے آپ کے پروگرام میں کر لیں گے میرے بھائی. لیکن بانی کی جو پوسٹ ہے اس کو پڑھ کے بھی نہیں سنا سکتے نا احمد اویس بھائی. تو مسئلہ تو یہ، اس کو پڑھ کے اس سے اگری بھی نہیں کر سکتے احمد بھائی نہیں کر سکتے. کل آپ نے جو پریس کانفرنس دیکھی پی ٹی آئی کے چیئرمین سیکرٹری جنرل کی، آپ کو اس میں ٹون ہی ڈیفرنٹ ملا. جب ان سے پوچھا کہ یہ سب آپ کس کے لیے کہہ رہے ہیں تو اچانک انہوں نے لائن چینج کر لی کہ ہم تو 2 وزراء کو کہہ رہے ہیں. تو دیکھیں یہ کنفیوژن اگر اپنی لیڈرشپ کے بیانیے میں رکھیں گے اور اگر یہ کنفیوژن آپ عوام میں اتار دیں گے. آج پشاور کا جلسے کی کچھ میں نے کلپ سوشل میڈیا پہ دیکھی، وہاں بھی ٹون ایسی کوئی نہیں تھی. وہاں بھی ان کے اشارے جو کنائے جو پھونپاں ہو رہی تھی کل سے پرسوں سے،
وہ آج جلسے میں بھی نہیں تھی. جی تو اگر آپ پوری عوام کو جس کو آپ لیڈ کرتے ہیں اگر آپ اس کو کنفیوز کر کے رکھنا چاہتے ہیں کہ بانی کچھ کہے اس کے بعد آپ اس سے لا تعلقی بھی نہ کریں اور اس کو ریپیٹ بھی نہ کریں, اس کو انڈورس بھی نہ کریں اور اس سے لا تعلقی بھی نہ کریں, تو میں سمجھتا ہوں پھر حکومت کے لیے, ریاست کے لیے یہ مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں کہ پھر مفاہمت, مذاکرات جو ہے وہ کس کے ساتھ ہونے ہیں. پی ٹی آئی کا جو کلیم ہے یا ان کا جو دعویٰ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے سیاسی لوگوں سے مذاکرات نہیں کرنے, ہم نے پریزیڈنٹ سے نہیں ملنا, ہم نے پرائم منسٹر سے نہیں ملنا, جو ریاست کے سربراہان ہیں چیف ایگزیکٹو ان سے نہیں ملنا, ہم نے مسلم لیگ کی قیادت سے بات نہیں کرنی, ہم نے پیپلز پارٹی کی قیادت سے بات نہیں کرنی, ہم نے MKM سے نہیں کرنی, ہم نے کسی سیاسی جماعت سے نہیں کرنی, ہمیں کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ سے بات. اور اس کے لیے ہم نے نامزد کس کو کیا ہے؟ پارٹی کے نمائندے ہیں ہی نہیں ان کے پاس, اس کے لیے نامزد کیا ہے تحریک انصاف نے محمود خان اچکزئی صاحب, انہوں نے نامزد کیا اس کے لیے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو. دونوں محترم شخصیات ہیں, دونوں کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں. سو دیکھیں نان سیریسنس جو ہے نا احمد بھائی سے ود ڈیو ریسپیکٹ, نان سیریسنس ہے آپ کے پارٹی کے اندر پولیٹیکل. آپ جیسے لوگ لیڈرشپ میں نہیں ہیں, آپ جیسے لوگ, شاہ محمود قریشی جیسے لوگ, دیگر جو سینئر ایلیمنٹ ہیں جن کے تجربے ہیں وہ آپ کی لیڈرشپ میں نہیں بیٹھے ہوئے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ وہ تو آپ کے بانی بھی دیکھتے ہیں جب, تو وہ بھی ان میں سے کسی کو نامینیٹ نہیں کر پاتے. سو مچ سو کہ آپ کی پارٹی نے جو لیڈر آف دی اپوزیشن قومی اسمبلی میں نامینیٹ کیا ہے وہ آپ نے اچکزئی صاحب کو کیا ہے. جی اسی طریقے سے آپ نے سینٹ میں جو کیا راجہ ناصر عباس صاحب کو کیا, دونوں آپ کی پارٹی کے لیے. سو یو ہیو ٹو, آپ کا جو کنفیوژن ہے وہ یہ میں سمجھتا ہوں, میری ایک وہ کانوٹیشن ہے کہ دیکھیں آپ نے غلطی کی 9 مئی کو, آپ کو یلو کارڈ دکھایا گیا, پھر 26 نمبر کو آپ نے غلطی کو ریپیٹ کیا, آپ اسلام آباد پہ چڑھائی کرنے کے لیے آئے دوسری دفعہ, آپ کو پھر یلو کارڈ دکھایا گیا. لیکن آپ کو بار بار یلو کارڈ جو دکھایا جا رہا تھا کھیل کے دوران, وہ اس لیے دکھایا جا رہا تھا کہ ریاست جو تھی وہ ماں کا رول ادا کرتے ہوئے آپ کو متنبع کر رہی تھی کہ آپ بڑی بڑی غلطیاں کر رہے ہیں, بڑی بڑی کوتاہیاں کر رہے ہیں, حملہ آور ہو رہے ہیں, فوج کے دفاتر پہ حملہ ہو رہے ہیں, انسٹالیشن پہ حملہ آور ہو رہے ہیں, سنبھل جائیں, اپنی اصلاح کریں, کوئی معذرت کریں, کوئی اپنے کردار میں بہتری لے کر آئیں, کوئی سیاسی انداز اپنائیں. لیکن جب آپ نے وہ نہیں کیا, اور اگر آپ صرف اپنے پچھلی 15 دن کی اپنی آفیشیل پی ٹی آئی آفیشیل کی ایکس اکاؤنٹ کی آپ پوسٹ اٹھا کے پڑھیں, اور کم از کم بانی کی پچھلی 3 ایکس اکاؤنٹ کی پوسٹ آپ کو پڑھیں, تو اس پہ ریڈ کارڈ بنتا ہے, اور ریڈ کارڈ آپ کو جمعے کو دکھا دیا گیا. اب اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ دیکھیں ہم نہیں سمجھتے, میں تو آج بھی نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب غدار ہے, میں نہیں سمجھتا. میں سمجھتا ہوں نادانستگی میں, فرسٹریشن میں, غصے میں, چلے میں یہ ماننے کو تیار ہوں کہ بھائی آپ نے 2 سال سے ایک بندے کو لیکن جب وہ اس کیفیت میں ہے کہ غصے میں وہ کوئی بھی بات کر جاتے ہیں, اور ان کا جو پیغام باہر لانے والا ہے وہ اتنا نا تجربے کار آدمی ہے کہ وہ ایز اٹ از, وہ جو کچھ وہاں کہتے ہیں وہ ایز اٹ جا کے میڈیا اور سوشل میڈیا پوسٹ کر دیتا ہے. رضا بھائی سیاسی جماعتوں کا یہ کام ہوتا ہے. رضا بھائی ان کی تو سسٹرز نے کہا ہے کہ وہ تو اس سے زیادہ سخت بات کہی تھی, ذرا ٹون ڈاؤن کر کے کنوے کی گئی. ہم سیاسی ورکر ہیں نا, میں MKM سے رہا ہوں, جس طرح کی ہمارے لیڈر بات کیا کرتے تھے, اگر ہم اسی طریقے سے باہر میدان میں آگے ہم تو اس کو ٹون ڈاؤن کرتے تھے نا. پولیٹیکل ورکر کا, ترجمان کا, اسپوکس پرسن کا کیا کام ہوتا ہے؟ صحیح کہہ رہے ہیں. احمد اویس صاحب کی زبان اس وقت کتنی شائستہ ہے, مطلب اگر ان کے لیڈر نے کچھ بھی کہا ہے پوسٹ پہ, احمد بھائی اس کو ریپیٹ نہیں کریں گے. یہ ہوتا ہے پولیٹیکل اسپوکس پرسن کا کام. لیکن جب آپ اس کو ایز اٹ از لے کر باہر آ جائیں تو اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو بندہ جیل کے اندر ہے, باوجود صحیح یا غلط کی بحث نہیں کرتے, وہ اس وقت فرسٹریشن میں ہے, غصے میں ہے, اینگری ہے, کوئی وجہ ہو سکتی, تو وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کیا اس کیفیت میں ان کی ہدایات کے اوپر پارٹی چلانا, ان کی ہدایت کے اوپر پارٹی کی پالیسی رکھنا, ان کے ریئیکشن میں پارٹی کا ریئیکشن آنا, یہ کوئی سمجھداری کی بات ہوگی؟ ویری امپورٹنٹ. چند دنوں کے لیے آرام. سو یو سی, میں نیگیٹو بات کرنا نہیں چاہ رہا, میں کر سکتا ہوں. تو میرے تو مشورے ان کو یہ ہیں کہ اپنی لیڈرشپ کے اندر سینیورٹی لے کر آئیں, ایسی لیڈرشپ لے کر آئیں جو سینئر ایلیمنٹ ہو, جو سیاسی جماعتوں سے رابطہ کر سکے, جو بات چیت کر سکے. آپ کے پاس تو بات چیت کرنے والے بھی نہیں ہیں. آپ کے پاس تو آج کے جلسے میں آپ دیکھیں نا, خطیب کون کون تھے احمد بھائی؟ آپ کی پارٹی کے چند لوگ تھے, پارٹی کے باہر کے لوگ آپ کا پلیٹ فارم میں آ کے خطاب کر رہے تھے. ملٹیپل ایشوز ہیں پارٹی کے اندر. سر آپ نے, میں آپ کو پوزیٹیو کامنٹری کر رہا ہوں, یہ میں نیگیٹو جان بوجھ کے نہیں, لیکن بڑی اچھی, نہیں آپ نے, نہیں سر پوزیٹیو تو آئی اپریشیٹ, پوزیٹیو ہی گفتگو ہو رہی ہے, لیکن آپ نے بڑے اہم نکات بھی اٹھائے ہیں نا, بڑے سول سرچنگ والے ہیں.
ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کرتے ہیں. وقفے کے بعد احمد اویس صاحب یہ آپ کے سامنے رکھوں گا, شمالہ صاحب ابھی اس میں پھر ایڈ کریں گی. اہم ویورز پولیٹیکل گفتگو ہو رہی ہے کہ وے آؤٹ کیا ہو سکتا ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ, دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. بھارتی حکومت مقبوضہ جموں و کشمیر میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کی سازشیں رچا رہی ہے. مودی حکومت کشمیری مسلمانوں کو ان کی جداگانہ شناخت سے محروم کرنے کے منصوبے پر عمل پیرا ہے. جموں و کشمیر کے عوام کو ان کی جائیدادوں اور ملازمتوں سے محروم کیا جا رہا ہے. کشمیری عوام بھارت کے مذموم عزائم کو ناکام بنانے کے لیے متحد اور پرعزم ہیں. فاشسٹ مودی حکومت کی چالیں کشمیریوں کے حوصلوں کو پست نہیں کر سکتیں. ویلکم بیک. احمد اویس صاحب, جو گفتگو شمالہ صاحبہ نے کی اور اس کے بعد رضا ہارون صاحب نے کی, آپ سے میں جاننا چاہوں گا یہی انہی کا جو نچوڑ ہے وہ آپ کے سامنے ہے, آپ اس کا جواب دیجیے گا کہ آپ طرح کے جو سینئر ایلیمنٹس ہیں ان میں کیوں کر خان صاحب نے نہیں چنا محمود اچکزئی صاحب؟ ان کے بھی ڈیموکریٹک کریڈینشلز ہیں, لیکن ظاہر بات ہے ان کی پی کے میپ اپنی جماعت ہے, پھر راجہ ناصر عباس صاحب کی اپنی مجلس وحدت المسلمین اپنی جماعت ہے, تو ان کو لیڈر آف دی اپوزیشن اور پھر مذاکرات کے لیے آگے کرنا, پی ٹی آئی سے ہی کسی کو چنا جائے. اور جو جیسے رضا صاحب نے بھی کہا کہ وہ جیل میں ہیں, ٹھیک ہے, ان کو فرسٹریشن بھی کبھی سامنا ہوتا ہوگا, لیکن ان کے بیانات کو پی ٹی آئی آفیشل سے چلانا اور انتہائی اشتعال انگیز, تو اس کی وجہ سے اب آپ کو ریڈ کارڈ مل چکا ہے سر. تو اس ریڈ کارڈ کو اب آپ لوگوں نے کیسے دوبارہ سے واپس گرین کارڈ میں تبدیل کرنا ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ابھی رضا صاحب نے باتیں کی ہیں اچھی ٹون میں, اور بڑی اس ٹھہراؤ تھا ان کے گفتگو کے اندر, اچھے انداز میں بات کی انہوں نے. لیکن سوال یہ ہے جو انہوں نے باتیں کی ہیں, آپ کہتے ہیں کہ جی یہ اچکزئی کا یہ کیسے آ گئے, اور وہ علامہ صاحب کا ذکر کیا کہ جی وہ دیکھیں باہر کے ہیں, آپ وہ آ رہے ہیں. پہلے ان سے یہ پوچھیں, اور ان سے کیا پوچھیں, یہ تو جو سامنے ہے وہی بات بتائیں گے نا. یہ بات پہلے آپ دیکھیے کہ جب یہ معاملہ ہوا تھا پکڑ دھکڑ کا, جی, اور پارٹی کے خلاف یہ سب عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا, سب کو کیا گیا, اور فرسٹ لائن لیڈرشپ جو تھی سب کو گرفتار کر لیا. اور گرفتار کرنے کے بعد ان کے اوپر کچھ ایسا انداز کا تشدد اندر کیا کہ وہ ان کو اس کمٹمنٹ کے اوپر, اس انڈرسٹینڈنگ پہ چھوڑا گیا کہ تم باہر جاؤ اور جا کے پریس کانفرنس کرو گے اور پارٹی سے علیحدگی کا اعلان کرو گے اور کہو گے کہ یہ سب غلط ہوا اور ہم پھر یہ تم باہر آ سکتے ہو, ورنہ تم جیل میں ہو. اور آپ نے دیکھا کہ وہ اس نے اسد عمر نے کیا باتیں کی, اس کے بعد فواد نے کیا باتیں کی, اسی طرح بہت ساری لیڈرشپ کے جو سینئر آدمی تھے. سر آپ کے ایم این ایز ہیں, سینیٹرز ہیں, ایم پی ایز موجود ہیں نا. میں ایک منٹ بات سن لیجئے. جی جی. اب وہ فارغ ہو گئے. اسی طرح پھر 9 مئی کا واقعہ میرے نزدیک, اگر وہ جب بھی کبھی کھلی ڈیبیٹ کریں گے تو میں آپ کو ثابت کر سکتا ہوں پوری ڈیٹیل کے ساتھ کہ وہ ایک آرکیسٹریٹڈ پلان تھا, وہ پی ٹی آئی کو ملوث کرنے کے لیے, اور اس میں انٹرنیشنل پالیٹکس میں انوالو تھی اس کے اندر, اور آپ لوگ کے لوگ بھی شامل تھے. سپر پاور بنانا تھا اس علاقے کا, انڈیا کو مینی سپر پاور بنانا تھا ساؤتھ ایشیا کا, اور اس کے لیے پاکستان کی آرم فورسز کو انہوں کو ڈسگریس کرنا تھا ان دی آئی آف پیپل آف پاکستان. یہ پلان تھا جس کو, اور اکانومی کو تباہ کرنا, اور پی ٹی آئی شامل تھی اس پلان میں. اکانومی بڑھا, یہ الگ بات ہے. اب میں آپ کو بات کرنے لگوں آپ کے ساتھ, اور پی ٹی آئی شامل تھی نا ساتھ میں, یہ بھی ایڈ کر دیں. اب اس کے بعد, اب دیکھیے اس کے بعد کیا ہوا. جی, میں اس لیے کہہ رہا ہوں, اب اس کے بعد سنیے, اب اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ جتنے جو تھے ان کی ریسٹ آف لیڈرشپ, ابھی دیکھا ان کو 10 سال سزائیں ہو گئی ہیں, جانتے بوجھتے کہ ان میں سے کوئی آدمی وہاں موجود نہیں تھا. کوئی ان کی ایویڈنس کھول کے دیکھیں,
اور ان کی دیکھیں کن کن بنیاد کے اوپر ہوئی ہے. یعنی سزا دینے کے وہ پلان بنا رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب جب اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے بات کر رہے تھے تو ان کی ٹیبل کے نیچے میں بیٹھا ہوا تھا. سر وہ تو ہو گیا, مطلب یہ وہ گواہ لیکن جو 78 MNAs ہیں, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ایسی ویسر گوہر کو بنا دینا, وہ چیئرمین بھی ہے پارٹی کے, ویسے الیکشن کمیشن ان کو نہیں مان رہا. یہ لانے پڑے, یہ سینئر آدمی تھے تو ان کو لے کر آئے. اب بات یہ ہے, میں اب آگے بات چلانی ہے. دیکھیے اب جو ہے نا ٹویٹر کا, اس کے ساتھ آپ موازنہ کیجئے. عمران نے ڈائریکٹ اپنے زبان لفظ سے سوال کیے ہوئے نہیں ہے. یہ کون ان کا استعمال کر رہا ہے, یہ جس نے کیے ہیں لفظ اس نے لکھے ہوئے. کون کر رہا ہے ویسے سر؟ عمران سے تو سینکشن نہیں لی جا سکتی. احمد ویسے کون کر رہا ہے؟ احمد بھائی پارٹی نے اون کر لیا. میں پارٹی کی چھوڑیے, پارٹی کا جو حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے, وہ میں بھی جانتا ہوں اور آپ بھی جانتے ہیں. سوال یہ ہے کہ عمران کو اندر میں کئی دفعہ ملا ہوں وہاں پہ اڈیالہ جیل میں, اب وہ ملنے نہیں دیتے. ابھی میں 3 دفعہ گیا ہوں تو انہوں نے نہیں ملنے دیا, لیکن جب میں ملا ہوں تو ملنے کا طریقہ کار وہاں پہ یہ ہے کہ کوئی شخص وہاں پہ نہ کاغذ پینسل لے کے اندر نہیں جا سکتا. اس لیے کوئی چیز نہ تحریر کی جا سکتی ہے, نہ لکھائی جا سکتی ہے, نہ کہا جا سکتا ہے, نہ ریکارڈ کی جا سکتی ہے. اب ایک آدمی, اسی لیے قانون نے ہیئر سے ایویڈنس کو باقاعدہ طور پہ کہہ دیا ہوا ہے, از نو ایویڈنس. سر خان صاحب کا ایکس اکاؤنٹ چلاتا کون ہے سر؟ $1 ملین کوسچن. خان صاحب کا ایکس اکاؤنٹ پھر کون چلا رہا ہے؟ کہہ رہا ہوں نا, آپ دیکھیے میں پوری ذمہ داری کے ساتھ, اور میں سمجھتا ہوں رضا صاحب یہاں بیٹھے ہیں, نہ میں کبھی سوچ سکتا ہوں, اٹ ول بی آؤٹ آف مائی پرسیپشن کہ میں کہوں جی آدمی چیف صاحب جو ہیں جی وہ غدار ہے. اسی طرح سے میں کبھی سوچ نہیں سکتا کہ عمران خان جو 3 سال پرائم منسٹر رہا ہو کہ جی وہ غدار ہے, اور اس کے وہ ایسا ہے, وہ یہ شخص ایسا ہے. مطلب سر انہوں نے بتایا کہ انہوں نے لائن کراس کی ہے, دیکھیے نا, اور پی ٹی آئی آفیشل اس بیان کو چلاتا ہے. چلے احمد صاحب ایک نکتہ سوال سن لینا, خان صاحب تو جیل میں ہے نا, پی ٹی آئی آفیشل کون چلاتا ہے؟ سوری ایک ذرا سی میری بات سنیے گا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, یہ وقت ہے کہ یہاں پر ایک ایلڈرلی رول پلے کریں. میں آپ کو بتاؤں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض فیملیوں میں ڈسپیوٹ ہو جاتے ہیں نا, تو ایسی فیملیز جہاں پہ کوئی بڑا بوڑھا فیملی کا ایسا ہوتا ہے جس کو سب مانتے ہیں, اور وہ بیٹھ جاتا ہے بیچ میں اور مسئلے ریزالو ہو جاتے ہیں. لیکن جب کوئی ان کا بڑا بوڑھا نہیں رہتا, ایک جیسا ہی ہیں سارے, جو نیلے پہ دل ہیں سب, تو پھر اس صورت میں وہ جھگڑے بڑھتے چلے جاتے ہیں اور وہ قتل و غارت تک پہنچ جاتے ہیں. یہاں پر آپ پیگمیٹیکلی دیکھیے, جو ہو چکا وہ ہمارے سامنے, وہ آپ کے سامنے بھی ہے. ہم پبلکلی باتیں کریں یا نہ کریں, آپ کریں یا نہ کریں, لیکن آج بھی اگر آرمی جو ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ دونوں پولیٹیکل پارٹی, مطلب حکومتی پارٹی کو بھی اور پی ٹی آئی کو بھی, ان کو اکراس دی ٹیبل بٹھانے کے لیے فیسیلیٹیٹ کرے اور معاملات کو حل ہو سکتے ہیں. اس میں $1 ملین کوسچن ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ فیسیلیٹیٹ کرے. خان صاحب اور پی ٹی آئی آفیشل, جس کو شیخ وقاص اکرم صاحب جو آپ کے سیکٹری اطلاعات ہیں وہ چلاتے ہیں, انہوں نے بندوقیں تانی ہوئی اسٹیبلشمنٹ پہ. آپ کہہ رہے ہیں وہ ایلڈرلی کا رول ادا کریں اور فیسیلیٹیٹ کریں. وہ بندوقیں تانیں گے تو وہ بھی تانیں گے. اس بات کو ختم کر, دیکھو نا. اچھا ختم کریں, آپ کہہ رہے ہیں اس بات کو ختم کر دیں. ٹھیک ہے, آپ کا نکتہ سر آ گیا نکتہ, آپ کہہ رہے ہیں اس بات کو ختم کر دیں. ٹھیک ہے نا, آپ کے سامنے ہیں. میں ابھی یہ رضا صاحب بیٹھے ہیں نا, یہ حالانکہ 2006 کے اندر ان کا وہ ایگریمنٹ ہوا تھا پیپل پارٹی اور نون لیگ کا آپس میں کہا سر شمالہ صاحب بیٹھی, میں ان کو بھی سر رائے لے لوں. آپ نے کہا اس بات کو ختم کریں. میں انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ فیسیلیٹیشن کا رول ادا کرے, جو میں سمجھاؤں. ان کا پچھلی باتیں آپ چھوڑ دیں, حکومت اور پی ٹی آئی کو بٹھائیں, معاملہ ریزالو ہو سکتا ہے. دیکھیے میں بات تو تھوڑی سی کروں گی لیکن ذرا سخت ہو جائے گی. میں دل آزاری ہو تو میں ایڈوانس میں معذرت چاہتی ہوں. پھر نہیں کریں, ان لوگوں کو عادت پڑی ہوئی ہے, پہلے یہ لوگ غلط کام کرتے ہیں پھر یہ کہتے ہیں کہ اگلا اب ٹھیک کرے. مطلب کہ ہم خود ٹھیک نہ ہوں, اگلے کی ذمہ داری ہے کہ ہم غلطیاں کریں اور پردے جو آ کے وہ انڈو, ہم غلط کریں اور اگلا آ کے انڈو کر دے. ایسا نہیں ہے. دیکھیں اگر ان کے ایکس اکاؤنٹ پہ, میں سوشل میڈیا مانیٹر کرتی ہوں, میں یوتھ ونگ میڈیا ٹیم کی پریزیڈنٹ ہوں پنجاب کی, میں نے دیکھا کہ اگر آپ نے کوئی ایسا ٹویٹ لکھ دیا, غلط کر دیا, آپ ڈپریشن میں تھے یا کسی نے شرارت کی ہے, لیٹ سپوز جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو چلاتے ہی نہیں اپنا, چلو ایسے کر لیں. یہ کیسا تحریک انصاف ہے, انصاف کی تحریک کے وہ بانی ہے, یہ کیسی جماعت ہے, پولیٹیکل جماعت ہے
जिनके एक मतलब कि बानी के अकाउंट में ये चीज हो रही है और किसी ने आके उसको डिलीट नहीं किया, किसी ने उसको कोट नहीं किया आके कि आप ये क्या लिख रहे हैं, ये गलत है, हैक हो गया है, फलां हो गया है, कुछ कोई ऐसी चीज आप देते, आप बताते। आपने फौज को गालियां दी हैं, आपने बावर्दी, जो मैं समझती हूँ फौज में सिर्फ फर्द वाहद नहीं है, पूरा इदारा है, फौज एक इदारा है। जी, जी। और वो इदारा जो आपकी सीना तान के बॉर्डर पे खड़ा है, बंदूक लेके जो हमारा जवान खड़ा है, आपने उसकी दिल आजारी की है, आपने शुहदा की दिल आजारी की है, आपने यूनिफॉर्म की तौहीन की है कि सिक्योरिटी नेशनल वर्कशॉप जो है उसमें जो जाएगा वो गद्दार है। ये बात मतलब आप मुझे ये बताएं, हम गद्दार हैं? हमने तो जब ये माजरत के साथ ये कोई और खेल खेल रहे थे, हम जमहूरियत के लिए लड़ रहे थे, हमारे माँ बाप ने इस कौम हमारे माँ बाप ने जमहूरियत के लिए कुर्बानियां दी हैं। हम लोग, हमें तकलीफ हुई है ये बात सुन के कि हम लोग अगर फौज के साथ अगर नेशनल सिक्योरिटी उसमें जाएंगे तो हम गद्दार हो जाएंगे। मतलब ये है कि जो बनियानुल मरसूस में आपका सर फखर से अल्लाह ताला के फजल से बुलंद कराया जिसने, वो सालार गद्दार हो गया, फौज आज गद्दार हो गई, जिसकी आपने अफगानिस्तान में देखा कि उन्होंने किस तरह से उसको कंट्रोल किया, फितनातुल ख्वारिज को, और जो भारत की प्रॉक्सी वार जो लड़ी जा रही थी वहां पे उन्होंने किस तरह कंट्रोल किया, दहशतगर्दी पे काबू पाया। आप ऐसे इदारे को कह रहे हैं जिसकी कुर्बानी लाजवाल कुर्बानी। तो टोन चेंज हो गई, आपने नोट किया? नहीं, अब देखिए ना, अब फ्राइडे की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हो गया जो हो गया, इनका माइंडसेट सामने आ गया, इनकी फौज, इस्टेब्लिशमेंट, अवाम, अपनी जो हुकूमत और रियासत के मुतालिक जो नफरत है वो सामने आ गई। अब चाहे वो ट्वीट डिलीट कर दें, थप्पड़ पड़ गया। जवाब मुझसे दीजिएगा। देखिए, अगर आपने हाथ उठाया और थप्पड़ लग गया, मैं एक बराबर समझती हूँ। अब आप समझते हैं कि ये इर्रिवर्सिबल है? नहीं, देखिए कुछ नहीं, वैसे मैं जानना चाहूँ, फिर मैं कहूँ, मैं रजा कभी कुछ डैमेजेस इस तरह के होते हैं जो इर्रिवर्सिबल होते हैं, इर्रिवर्सिबल होते हैं, उसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। मैं रजा, लेकिन यहाँ पे इनकी ये पॉलिटिकल लोगों के साथ लड़ते, इनकी आदत है, हमारी पगड़ियां उछालते हैं, हमारे साथ सियासतदानों के साथ झगड़ा हमारे साथ झगड़ा करें, झगड़े से मुराद आप इख्तिलाफ हमारे करें। अदारे, हमारा मुंह नाक नक्शा है फौज हमारा मुंह है, ठीक है, आप हमारे मुंह को खराब कर रहे हैं। तो वो फिर आप फौज को तनकीद करके आप दुश्मन का बयानिया बढ़ा रहे हैं, सर, आप स्पेस दे रहे हैं। जो काम दुश्मन ने करना था वो आपने कर दिया। जी, ये कहा कि ये पाकिस्तान, माजरत के साथ आपका मैं टाइम ले रही हूँ, ये पाकिस्तान पे हुकूमत करना चाहते हैं, पाकिस्तान की अवाम के ऊपर मुसल्लत होना चाहते हैं, लेकिन ये वहां के ना आइन को मानते हैं, ना कानून को मानते हैं, ना उसके अदारों को मानते हैं। अहमद साहब, फिर मैं रजा भाई आपने समेटते हैं गुफ्तगू को। जी अहमद भाई, आप ब्रीफ से आप कहते हैं जवाब दे रहे थे, रजा साहब का वक्त खत्म हो जाएगा। इनको बात की है, मैं उसका जवाब दे दूं। जी सर, देखिए, आइन, पाकिस्तान में आइन का हुलिया किसने बिगाड़ा है? पाकिस्तान में जुडिशरी को नकारा किसने बना दिया? पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ की जगह रूल ऑफ अथॉरिटी कौन ले आया? पाकिस्तान में डेस्पोटिज्म का निजाम कैसे चल पड़ा? जमहूरियत गायब हो गई। ये सारी बातों को भूल जाएं और अपने गिरबान में तो झांक के देखें कि आप सारे हारे में बैठे हैं पार्लियामेंट के अंदर। अच्छा, हम तो कहते हैं कि छोड़ दे, भुला दे सारी बातें, आगे निकलें। वो कह रहे भुला के आगे निकले, वो कह रहे लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स। जिन शोहदा की मुजस्समे उठा के आप लोग फिरते रहे ना, तौहीन करते रहे। मेरी बात फौज के मुतालिक सुनिए सर, फौज को अब आप नहीं डिस्कस करें तो बेहतर है, क्योंकि पहले आपने डिस्कस किया, आपने कहा वो फैसिलिटेशन का रोल अदा करे। अभी सवाल ये है, मैं आपको पार्टी एहतियात कर रही है, फौज को नहीं डिस्कस कर रही है। नहीं, मैं डिस्कस वैसे नहीं कर रहा जी, ऐसी बात नहीं। ओके, ठीक है। मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये बात कर रहा हूँ कि देखिए, ये पाकिस्तान के अवाम अपनी गुर्बत के बावजूद एक हिंदुस्तान का इतना बड़ा दुश्मन हमारे सामने था, तो बड़ी प्यार मोहब्बत के साथ और कुर्बानी देकर अपने गुर्बत के बावजूद इतनी बड़ी फौज इतने अच्छे तरीके से तैयार की और ये फख्र समझा। और हमने देखी जंगें लड़ी, अल्लाह के फजल के, हर दफा मार पड़ी इंडिया को हमारे से उनसे। लेकिन सवाल ये है कि एक शख्स को अगर आप बुरा कहेंगे तो किसी बुनियाद के ऊपर इसको पूरी फौज को मुलविस मत कीजिए। नहीं सर, वो सर उसमें तफरीक नहीं हो सकती ना, वो डीजीएसपीआर का एक फर्ज जो है ना, वो सरबराह है ना, वो नहीं दरार नहीं डाल सकते। उन्होंने क्या गलत किया? वो डिक्टेटर है। अहमद भाई, नहीं,
आपने साहब के पास जाना है। फील्ड मार्शल कोई सवाल डिक्टेटर ये- नहीं है, रजा इसलिए भाई, आप इस उन पे मीटिंग का बात वक्त नहीं मेरा कर खत्म हो सकते। उन पे बात करेंगे तो सारी फौज पे बात करने के मुताबिक होगी। मैं तो बस साहब अहमद देखें, रजा भाई अहमद भाई, जो हालात अहमद भाई देखें। हालात अहमद हैं, साहब आपका सर नुक्ता आ गया था सर। अब मैं सब आप तो कह रहे लेट बायगॉन्स जी। रजा अरुण साहब, सर मैंने क्लोज करना है सेगमेंट को। जी रजा अरुण साहब। सर कोई भी शख्सियत हो, सियासी हो या कोई भी, पाकिस्तान से बढ़ के नहीं है ना। तो ये कहना कि वो नहीं होगा तो पाकिस्तान नहीं होगा और Yes. फला हो जाएगा तो ये हो जाएगा, नहीं, कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह। पाकिस्तान है तो हम हैं। हो भी नहीं सकता। हम पाकिस्तान ये जो नहीं है ना, कहते कि पाकिस्तान कोई की शख्सियत नहीं, शख्सियत है तो पाकिस्तान हमें। अल्लाह ताला के करम से बिल्कुल चल हो रहा भी नहीं है। सकता। तो एक बात तो ये हमें तय कर लेना कि हम ये मिसालें ना दिया करें कि जी फला चीज नहीं होगी और केपी में गवर्नर राज लग जाएगा तो हम पता नहीं क्या कर लेंगे। नहीं, कोई कुछ नहीं कर सकता, रियासत से बड़ा कोई नहीं है। ठीक। दूसरी बात ये कि अमित भाई, एक होता है ना पाँव पे कुल्हाड़ी मारना, बदकिस्मती से आपके बानी जो है ना वो कुल्हाड़ी पर पाँव मार रहे हैं। हाँ, तो ये उनको तो ये कोई समझाने वाला नहीं है, कोई बड़ा नहीं है जो उनको जाकर, आप जैसे फर्द नहीं है सीनियर जो जाकर उनको समझाएं। वो कह रहे मैं 3 दफा गया हूं ना, मेरी मुलाकात नहीं हो सकी ना सर। वो कह रहे पहले मैं जाता रहा, मुलाकात नहीं हो पा रही। अगर अहमद वैसा भी की हो जाए तो मसला हो गया समझा ना कि अहमद भाई जैसे लोग नहीं जा रहे हैं ना। अहमद भाई जैसे लोग जाएं तो बुजुर्गों की तरह, बड़ों की तरह बैठ के, Yes. बुजुर्ग तो वो खुद भी बहुत है, उनको बैठ के समझाएं, उनसे बातचीत करें कि भाई ये ठीक नहीं है। लेकिन ना वो मैं इस बात पे बात खत्म करता हूँ कि मुज़ाकरात के बगैर अमित भाई कुछ नहीं होगा। रियासत से नहीं लड़ सकते आप, ये आप यही तय मैं कर भी लें। यही चाह रहा हूँ, यही मैं वो भी कह रहे हैं, मैं कोई यही नहीं चाह लड़ रहा हूँ। चलिए सकता। इसी पे नुक्ते पे और हम इस गुफ्तगू वक्त- को क्लोज इस वक्त करेंगे सर। चूंकि आपकी केपी में गवर्नमेंट है तो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन यू आर पार्ट ऑफ रियासत। यस दे आर सर, दे आर। और इसी पे नुक्ते पे हम सर आपके अपने मेंबरान सेगमेंट बैठे को हैं क्लोज करेंगे। जो पार्लियामेंट आपने में, बात रियासत की के जिसपे अहमद अवैस साहब, रजा हारून साहब और शुमाला साहब का भी कहना यही है कि साथ सियासी रास्ता निकालते हैं। कल भी अपने शो में हमने सेगमेंट को क्लोज करते यही कहा था, और आज तो अहमद अवैस साहब ने भी कहा कि लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स। लेकिन बाज़ ऐसे डैमेजेस है, जैसे शुमाला राना साहबा ने कहा कि वो इर्रिवर्सिबल होते हैं। अगले वीक में मामला क्या रुख अख्तियार करते हैं उस पर भी हम नज़र रखेंगे। शुमाला साहब आपका बहुत शुक्रिया, अहमद अवैस साहब आपका बहुत शुक्रिया, और रजा हारून साहब एक छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे। वक्फे बाद आएंगे तो IMF कल पाकिस्तान को $1.2 अरब की जो किस्त है वो जारी करने जा रहा है इंशाल्लाह। उस हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे होंगे। कल उनकी मीटिंग होगी। $1 अरब जो पाकिस्तान की एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी की तहत ड्यू है, और 20 जो करोड़ डॉलर हैं वो क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो पाकिस्तान को मिलते हैं उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। छोटा सा वक्त और लौट कहते हैं, हमारे साथ रहिए। कारोबार और सरमायाकारी के लिए हुकूमती काविशें और पॉलिसी, क्या सिमत दुरुस्त है? पाकिस्तानी मसनूआत की इंटरनेशनल मार्केट में मुनफरिद पहचान क्यों जरूरी है? आलमी मईशत और खित्ते में मौसर शराकत दारी, पाकिस्तान को क्या करना होगा? क्या हमारी इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट में तवाजुन है? SIFC से खुली गैर मुल्की सरमायाकारी की राहें। इन सवालात पर तबसरे और तज्जियों के साथ हम पहुंचाएंगे स्टॉक मार्केट में कारोबारी उतार चढ़ाव की मालूमात। हम बात करेंगे मुल्क के आम अफराद की जिंदगी पर, आलमी उफक के बदलते हुए हालात और नजरियात पर, मुल्क का सियासी और मुआशी मंजरनामा क्या कहता है? पाकिस्तान में तरक्की की रफ्तार कितनी तेज है? खुशियों के लम्हात पर भी होगा तबादला ख्याल। शहर इक़्तिदार क्यों है तमाम अहम खबरों का महवर? गर्द में अटे हुए तारीखी औराक पर भी होगी हमारी नजर।
वेलकम बैक व्यूअर्स। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर आबिद कयूम सुलैरी साहब ने, मारूफ इक्तिसादी तजियाकार हैं, SDPI के सरबराह हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन किया है कुर्बान बलोच साहब ने, जर्नलिस्ट एनालिस्ट हैं। दोनों मौजूदान को फॉर्म वेलकम। डॉक्टर आबिद कयूम साहब, IMF के एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के प्रोग्राम में हम मौजूद हैं और कल उनके एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास होना है। $1.2 बिलियन की किस्त उन्होंने जारी करनी है। कुछ उसकी रिक्वायरमेंट्स थी जो कि फुलफिल कर ली गई। वो जो रिपोर्ट IMF की थी वो शाया हो चुकी है। आप किस तरह देख रहे हैं, स्मूथली ये प्रोसेस हो जाएगा? थोड़ा सा इस हवाले से पहले हमें ज़रा आगाह कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया अनवार साहब। मेरा नहीं ख्याल कि कोई अब कदगन बाकी है एग्जीक्यूटिव बोर्ड के अप्रूवल में। जो प्री रिक्विजिट थी वो पाकिस्तान ने तकरीबन तमाम जो हैं वो पूरी कर दी हैं। अभी तक का जो गवर्नमेंट का रिजॉल्व है अपनी कमिटमेंट्स पूरी करने में, वो मुकम्मल होता हुआ नज़र आ रहा है। और ये काफ़ी अरसे बाद एक यूनिक सिचुएशन है, केयर टेकर गवर्नमेंट में भी हमने देखी और अब भी, कि ये जो प्रोग्राम की मुख्तलिफ शराइत हैं उनको सियासत की भेंट नहीं चढ़ने दिया जा रहा, बल्कि जो वफाकी वज़ीर ख़जाना है वो काफ़ी परसिस्टेंट हैं कि वो पाकिस्तान के में जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स होनी है, जो पॉलिसी रिफॉर्म्स होनी है, उन पे अमल पैरा होंगे। और IMF जो है वो पाकिस्तान हुकूमत के अब तक के इक़दाम से काफ़ी हद तक मुतमईन नज़र आ रहा है। तो मेरा ख्याल है कि कल पाकिस्तान को एग्जीक्यूटिव बोर्ड में ये $1.2 बिलियन की जो दो मुख्तलिफ जो प्रोग्राम्स हैं उनकी अक्सात रिलीज़ हो जाएंगी और इसका पाकिस्तान की क्रेडिट वर्दीनेस पे जो है बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा। पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग पे, पाकिस्तान पे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स पे। और ये याद रखने की बात है कि IMF के प्रोग्राम में होना का मतलब पाकिस्तान जैसे मुल्कों के लिए ये नहीं कि आप उससे $1 ले रहे हैं या $1.2 बिलियन या $100 बिलियन ले रहे हैं, बल्कि वो इसलिए अहम होता है कि वो एक संद होती है और एक मोहर होती है कि उस मुल्क की पॉलिसीज जो हैं वो इस्लाह की जानिब हैं और उससे जो क्रेडिट रेटिंग है वो बढ़ती है। तो पाकिस्तान को IMF प्रोग्राम में इसलिए रहना पड़ रहा है, सिर्फ ये $1.2 या $7 बिलियन के लिए नहीं, बल्कि इसलिए कि ये सबूत दिया जा सके कि पाकिस्तान संजीदा है अपनी मुआशी इस्लाहात लाने में, जो ढांचा जाती इस्लाहात, स्ट्रक्चरल इस्लाहात उनको लेके आने में। और इसी रास्ते पे चल के मैक्रो इकनॉमिक जो स्टेबिलिटी है, नेक्स्ट जो होगा चैलेंज वो यही होगा कि IMF में रहते हुए जो मैक्रो इकनॉमिक स्टेबिलिटी हासिल होती है उसको सम्राट जो है वो आवाम तक कैसे पहुंचाया जा सके। दैट इज ये बड़ा अहम नुक्ता है। कुर्बान बलोच साहब, जो एंड में बात की है डॉक्टर यूम ने, चूँकि आप जर्नलिस्ट हैं और आवाम से आपकी रब्ताकारी भी रहती है, कि जो मैक्रो लेवल पे स्टेबिलिटी आई है, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह डिफ़ॉल्ट के जो है वो चक्कर से निकल गया है बाहर, लेकिन जो उसके समरात हैं एक आम आदमी तक पहुंचना, महंगाई एक बहुत बड़ा इशू है, इन्वेस्टमेंट का आना एक बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, इकोनॉमिक ग्रोथ हो और लोगों को इससे इस्तिफादा हासिल हो। क्या कहेंगे कुर्बान बलोच साहब, इस चैलेंज को पूरा करने के लिए हुकूमत पुरअज़्म है और ये हो पाएगा? जी बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान और IMF ने जो स्टाफ लेवल जो मुआहदा किया है अक्टूबर में, उसमें IMF के जो रिमार्क्स हैं पाकिस्तान के हवाले से, उसकी इकानमी के हवाले से और प्रोग्रेस के हवाले से, वो इंतहाई इत्मीनान बख्श है। उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान जो स्ट्रांग जो प्रोग्रेस कर रहा है, अफरात-ए-ज़र में कमी और फिस्कल कंसोलिडेशन, अब जो ये किस्त जारी होगी तो ये होगा सरमायाकारों की वो बढ़ेगी। और दूसरी बात जो आप कह रहे हैं इसके हवाले से, जो फोरम्स पे जो उज़रा काबीना के मेंबर्स जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, एज अ जर्नलिस्ट हम जब सवाल करते हैं तो उनका ये है कि अब हालिया कुछ दिन पहले वफाकी हुकूमत ने और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सरबराही में कुछ फैसले किए गए कि जो प्राइवेट शोबा है, निजी शोबा है, उनकी मुख्तलिफ कमेटियां बनाई जाए और उनको सरगर्म किया जाए। सरमायाकारी के हवाले से जो हमारा कारोबार है पाकिस्तान के अंदर, उसके हवाले से और फैसला साजी में उनके सिफारिशात लिए जाए, ताकि ये जो सवाल आप कर रहे हैं, जो आम लोग कर रहे हैं, कि ये कुछ जो भी मुआशी
इस्तेहकाम पैदा हुआ है, अफरात ज़र में कमी हुई है, डॉलर के जो है उसमें जो इस्तेहकाम है, इसका फायदा अब लोगों तक पहुंचने के लिए जरूरी है कि निजी शोबा अपना किरदार अदा करे, सिफारिशात दे वफाकी हुकूमत, और ये जो काम है बेसिकली ये सूबाई हुकूमतों का है। इसी हवाले से सूबाई हुकूमतों को मजीद प्रोग्रेसिव होके इस हवाले से पेशरफ्त करनी पड़ेगी, ताकि ये जो बेनिफिट वफाकी लेवल पे या आलमी सतह पर जो लेंडर्स हैं उनके साथ हुआ है या सरमायाकारों की जो इत्मीनान साज़ी हो रही है, उसके बाद ये जरूरी है कि इसका फायदा लोगों तक पहुंचे। जब तक ये सूबाई हुकूमतें नहीं करेंगी तो ये वफाक के लिए ज्यादातर लोग जो है वो सूबों में रहते हैं। सर नुक्ता आ गया आपका। मैं आबिद क्यूम साहब, सर यही सवाल आपके से मैं करना चाहूंगा। आपने कहा कि अब मरहला ये होगा कि स्टेबलाइजिंग जो है वो लोगों तक जो है वो इसके समरात पहुंचे। जो रिपोर्ट शाया हुई है उस पर बड़े जो हमारे सिस्टमिक प्रॉब्लम्स हैं उनको भी हाईलाइट किया गया। आप समझते हैं ये भी चैलेंज होगा? वे फॉरवर्ड क्या है सर इस हवाले से बताइएगा कि कैसे अब ये जो आपने कहा IMF का जो प्रोग्राम मिलना सिर्फ ये नहीं होता कि हमें $7 अरब का प्रोग्राम मिला, उससे बहुत से एवेन्यूज़ खुलते हैं। उन एवेन्यूज़ को कैसे आवाम के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? जी शुक्रिया अनवर। देखिए जो गवर्नर्स और करप्शन डायग्नोस्टिक रिपोर्ट है जी, उसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं जो कि हमें पहले से मालूम नहीं थी। यस, हम इसी मुआशरे में रहते हैं और ये तमाम चीज़ें जो है वो हर एक को तकरीबन इसका कुछ ना कुछ इल्म है और ये सीना गजट में ये बातें चलती रहती हैं। अब ये डॉक्यूमेंट होके आ गया। जो फाटफ की ग्रे लिस्ट में जाने का या IMF के प्रोग्राम में रहने की जो मैं उसमें सिल्वर लाइनिंग जो है, हर चीज़ में आपकी एक भलाई होती है। तो जो भलाई हुई वो ये हुई कि फाटफ की ग्रे लिस्ट में आने से हमने अपनी इकॉनमी को काफ़ी हद तक डॉक्यूमेंट कर लिया और जो लूप होल्स थे मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह के वो ख़त्म कर दिए। और ये वाली रिपोर्ट आने से मैं काफ़ी हद तक ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि इसकी जो रिकमेंडेशन पे अमल करना और फिर इस पे प्रोग्रेस देना, उसका फ़ायदा ये होगा कि ये मुख्तलिफ जो लूप होल्स थे हमारे इस सिस्टम में उसकी निशानदेही होगी और हुकूमत मरहलावार उस पर काम करना शुरू कर देगी। जो अवाम तक समरात पहुंचाने की बात की तरफ अगर मैं वापस आऊं तो एक और जो बड़ी डेवलपमेंट पिछले हफ्ते हुई और इंशाल्लाह वो अब जनवरी में दोबारा कंटिन्यू रहेगी, वो है आपके NFC अवार्ड की मीटिंग का इनेकाद हो जाना। और उस मीटिंग में जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जो रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन के फार्मूलाज जो तय हो रहे होंगे, अब उस पर डिपेंड करता है कि समरात अवाम तक कैसे पहुंचाए जाएं, क्योंकि सोशल सेक्टर या सोशल डेवलपमेंट के जितने इंडिकेटर्स हैं, पीने का साफ पानी है, सेहत आमा है या तालीम है या ट्रांसपोर्ट है, सिक्योरिटी, हर चीज़ जो है ये तो सूबों के पास है और सूबों के पास जो वसाइल जाते हैं, अब देखना ये होगा कि जो थर्ड ईयर है उस तक ये वसाइल कैसे मुंतकिल होते हैं लोकल गवर्नमेंट्स तक, और फिर ये ज़िले की सतह पे किस तरीके से डेवलपमेंट जो है ये हो पाती है। तो अगर ये तीनों टीयर्स मिलके इस रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन का फ़ायदा उठा सकें तो कोई डाउट नहीं कि अवाम जो है वो उनके लाइफ स्टैंडर्ड ना इम्प्रूव हो। सिर्फ देखना ये होगा कि ये अब NFC और PFC जो है ये किस नहज जाता है ये मामला। वेरी इंपॉर्टेंट सर, ये बड़ा आपने अहम नुकता उठाया है एंड वी होप एंड प्रे कि जो है वो बेहतरी जो है वो सामने, और जो पॉलिटिकल विल का मुजाहरा हुकूमत कर रही है उसका अमली मुजाहरा में हम देख पाएँ। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश डॉक्टर आबिद क्यूम सुलैरी साहब, कुरबान बलोच साहब। व्यूअर्स, ये आज का हमारा शो था। अगले हफ्ते तक लिए सैयद अनवारुल हसन और सच की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। इल्जाम, बोहतान, फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा, आखिर कब तक? सांझ को आंच नहीं तो झगड़ा कैसा? सच नहीं रहेगा खामोश, ये बोलेगा जोर से शोर से। हकाइक की ज़रब से तोड़ेंगे झूठ का तिरस्म।